बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। खान साहब के घर कमांडोज पहुँच गए हैं। ये कमांडोज क्यों आए हैं? इनका ताल्लुक पंजाब पुलिस से नहीं है, ना ही इनका ताल्लुक सूबा पंजाब से है। तो आखिर इनको बुलाने की ज़रूरत क्या पड़ गई है, ये आपको बताऊंगा। दूसरे नंबर के ऊपर चल के खुफिया इदारे ने इमरान खान के हवाले से बड़ी रिपोर्ट जारी की है और ये उस पूरे मंजरनामे को बदलने की कोशिश की गई है। और ये जो खुफिया इदारा है ये ISI नहीं है। अब किसको मैदान में उतारा गया ये भी आपको बताऊंगा। और फिर इमरान खान के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस लगा है एक बार फिर तौहीन, एक और तौहीन का केस है। ये क्या मामला? लेकिन आज शुरू जो करते हैं वो इस बात से करते हैं कि इस मुल्क के अंदर इस चीज़ का अंदाज़ा लगा लें कि दुनिया की 9वीं बड़ी 9th लार्जेस्ट आर्मी का चीफ डिसाइड होने जा रहा है। और पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पे और कानूनी तौर पे चीज़ें इस नहज के ऊपर पहुंच चुकी हैं कि मुल्क के अंदर किस किस्म के लोग से पाला पड़ा है इस कौम का कि दुनिया की 9वीं बड़ी फौज के सरबराह का फैसला लंदन में उन फ्लैट्स में हो रहा है जिनकी अपनी मिल्कियत मुतनाज़े या मशकूक है। यानी खुद सब्सिडिस है, अभी तय होना बाकी है, वो कैसे आए आज तक नहीं पता। लेकिन वहां बैठ के इस कौम के बड़े इदारे, जो दुनिया का 9वां बड़ा इदारा है, उसके सरबराह का फैसला करेंगे। और इमरान खान ने आज खिताब किया लॉन्ग मार्च वालों से। लॉन्ग मार्च का जो कॉन्वाय है वो गुजरात पहुंच गया है और चूंकि चौधरी परवेज इलाही और मोनिस इलाही का अपना शहर है, वहां पे बहुत बड़ा नंबर था। बिल्कुल जो लोगों का ख्याल था कि इमरान खान नहीं होंगे तो पता नहीं क्या होगा, ऐसी ही सूरत हाल फैसलाबाद डिवीजन के अंदर है जहां पे शहबाज गिल और असद उमर लीड कर रहे हैं। इमरान खान ने वहां पे गुफ्तगू करते हुए बड़ी वाज़ेह अंदाज में बात की। उनका देखिए, इस मुल्क के अंदर कानून की अमलदारी नहीं है, इस मुल्क के अंदर ताकतवर की अमलदारी है और ताकतवर का रूल है। और उन्होंने हवाला दिया अपनी FIR का जो अभी तक दर्ज नहीं हुई। फिर उन्होंने कहा कि देखें, लंदन में जो इस वक्त तमाशा लगा हुआ है ना, उससे इदारे मजबूत नहीं होंगे। लेकिन मेरे ख्याल है इमरान खान जो बार बार बात कर रहे हैं, अगर इदारों को इतराज नहीं है और इदारे उनके साथ बिल्कुल ठीक हैं तो सही है, छोड़ दें, उनको इंजॉय करने दें, उनको करने दें, इदारों को भी इंजॉय और लंदन वालों को भी इंजॉय करने दें। लेकिन खान साहब ने एक बात जरूर की है, वो कह रहे हैं कि नवाज शरीफ उसे ही आर्मी चीफ बनाना चाहता है जो उसकी चोरी बचाए, जो उसको चोरी पे पकड़ ना करे। उन्होंने कहा कि शरीफ खानदान हमेशा उसे ही ऊपर लाते हैं जो उनको प्रोटेक्ट कर सके, उनको फायदा दे सके। अब असल सिनेरियो तो ये है कि वो शख्स कौन ऊपर आता है। और इमरान खान ने दोबारा से आज, वो खामोश थे आर्मी चीफ वाली अपॉइंटमेंट के ऊपर, लेकिन आज इमरान खान ने दोबारा से उसके ऊपर बातचीत करना शुरू कर दी है। चूंकि मैंने आपको बताया था कि लंदन से ये पैगाम दिया गया है कि हुकूमत जाती है तो जाए, इस्टेब्लिशमेंट के रिकमेंडेड नाम को हम आर्मी चीफ नहीं लगाएंगे। और मैंने कल आपको बताया था कि इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को पैगाम दिया है कि आप इस चीज को कंट्रोवर्शियल न बनाएं, जिसके ऊपर आपको इतराज है वो आर्मी चीफ नहीं लगेगा। लेकिन दूसरी जानिब मौजूदा आर्मी चीफ जनरल बाजवा जो हैं वो फेयरवेल विजिट्स कर रहे हैं। कल आप जानते हैं वो सियालकोट और मंगला के अंदर थे और उससे पहले पेशावर के अंदर थे। आज उन्होंने मुल्तान के अंदर दौरा किया और वहां पे फौजी जवानों और अफसरों से उनकी मुलाकात हुई है। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि एक मैंने खबर आपके सामने रखी थी कि जनाब शहबाज शरीफ साहब लंदन तो जा रहे हैं, जो चीज़ें करने वाली हैं अभी जिनके दिन हैं वो तो बड़ा उनको फिक्र है। यानी मुल्क के अंदर सेक्रेटरी खारजा नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, मुल्क के अंदर अटॉर्नी जनरल नहीं है, कोई मसला नहीं। आज मुमताज़ ज़हरा बलोच साहिबा को तर्जुमान दफ्तर खारजा तैनात कर दिया गया है। अच्छी बात है, खुदा के वास्ते लगे हाथों सेक्रेटरी खारजा भी तैनात कर दो। ये जुगाड़ प्रोग्राम पे, डंग टपाओ प्रोग्राम के ऊपर मुल्क को मत चलाया जाए। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि ज़मान पार्क के अंदर क्यों पहुंच गए हैं कमांडोज। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि ज़मान पार्क के अंदर चूंकि स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट ये है कि खान साहब के ऊपर एक और हमला हो सकता है। और यही बात शेख रशीद ने की थी कि फिलहाल खतरा टला नहीं है, अभी भी वो खतरा मौजूद है। तो पंजाब पुलिस, आप जानते हैं कि पहले भी उन्होंने किस तरह से सारा कुछ हुआ, और पंजाब पुलिस कहाँ से कंट्रोल होती है, कौन उसके ऊपर इंस्ट्रक्शंस देता है, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा सवाल तहरीक इंसाफ उठा चुकी है। अब जब सेकंड थ्रेट आया तो आज मैंने आपको बताया कि बाहर एक हिफाजती दीवार बना दी गई है जहां पे रेत की बोरियां हैं और सीमेंट के बंकर्स लगाए गए हैं ताकि प्रोटेक्ट के लिए। और आपको ये भी पता है खान साहब के जो दोनों साहबजादे हैं वो लंदन से पाकिस्तान आए हुए, उनसे उनकी इयादत करने और उनसे मिलने के लिए। आज
زمان پارک کے جو اندرونی حصے کی سیکیورٹی ہے وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پنجاب پولیس سے واپس لے لی گئی ہے، اور پنجاب پولیس کی جگہ پہ عمران خان کے گھر کے اندر کمانڈوز کو تعینات کر دیا گیا، اور یہ کمانڈوز پنجاب سے نہیں ہیں بلکہ ان کمانڈوز کا تعلق خیبر پختونخوا کی پولیس کے ساتھ ہے، کیونکہ پہلے اطلاعات یہ تھی کہ گلگت بلتستان کی پولیس تعینات کی جائے گی، اور یہی تحریک انصاف کے جو مختلف سورسز ہیں انہوں نے ہمیں یہ کوٹ کیا تھا کہ یہ بات درست ہے کہ پنجاب کی پولیس نہیں ہوگی اور ہم گلگت بلتستان سے بلا رہے ہیں پولیس، لیکن بعد میں اس فیصلے کو تبدیل کر دیا گیا اور خیبر پختونخوا سے آج کمانڈوز کو لے کے گاڑیاں یہاں پہ پہنچی ہیں، لیکن اب پنجاب پولیس گھر سے باہر کی سیکیورٹی، اندرونی سیکیورٹی جو ہے وہ ہوگی خیبر پختونخوا کی پولیس کے کمانڈوز کے پاس۔ ایک بات اور لے لیجئے، یہ بات پوچھی گئی کہ اندرونی حصے کی سیکیورٹی لینے کا کیا یہ مطلب لیا جا سکتا ہے کہ پنجاب پولیس کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے خیبر تحریک انصاف نے، جہاں پہ ان کی اپنی حکومت ہے؟ تو شبلی فراز صاحب فرما رہے تھے نہیں ذرا سیکیورٹی کنسرنڈ ہے، ہم ذرا زیادہ پہلے بھی ہوا تو ہم چاہتے نہیں ہیں کوئی رسک لینا، تو یہ عدم اعتماد نہیں ہے۔ اچھا، کہنے کی حد تک تو عدم اعتماد نہیں ہے، لیکن عملی طور پہ یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ ان کے اوپر عدم اعتمادی ہے۔ اب عدم اعتماد کیسے نہ ہو، ذرا اندازہ کریں کہ یہاں پہ صورتحال اس قسم کی ہے کہ چیزیں ہوتی ہیں چیزوں کو سدھارنے کے لیے نہیں، بہتر کرنے کے لیے نہیں، خراب کرنے کے لیے۔ عمران خان کے اوپر حملہ ہوا، سب فورینزک والے بتا رہے ہیں کہ دیکھیں جناب یہ حملہ ایک سے زائد افراد نے کیا ہے، جس کا مطلب ہے یہ پلانڈ طریقہ کار ہے، لیکن پنجاب کی پولیس کہتی ہے زبردستی کہ نہیں ایک ہی شوٹر تھا تاکہ وہ مٹی اس کے اوپر ڈالی جا سکے۔ اب ذرا خبر انصار عباسی صاحب آپ جانتے ہیں کہ آج کل کن کی ترجمانی کر رہے ہیں اور کن کے وہ ترجمان بنے ہوئے، انہوں نے خبر بریک کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ خفیہ ادارے نے، جو کہ آئی ایس آئی کا ادارہ نہیں ہے، انہوں نے رپورٹ، آج کل یہ وہ بہت تفصیل کے ساتھ بتاتے ہیں سارے کہ نہیں جی آئی ایس آئی نہیں ہے، ایم آئی نہیں ہے، ان کے مطابق خفیہ ادارے نے رپورٹ پیش کی ہے، اس کے مطابق عمران خان کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے وہ کچھ سازش نہیں ہے بلکہ وہ ایک فرد کا انفرادی عمل ہے، اور وہ فرد جو ہے آپ جانتے ہیں کہ وہ جو پکڑا گیا لڑکا اس کا ہے، اور مبینہ طور پہ یہ انٹیلیجنس بیورو نے رپورٹ دی ہے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ آپ نے خود ہی انویسٹیگیشن کی ہے، آپ خود ہی سارا کچھ کہہ رہے ہیں، یعنی جس بندہ جو وکٹم ہے اس کی بات زیادہ امپورٹنٹ ہے جس کو شک و شبہات ہے، اور آپ خود سے ہی سارے وہ کور اپ کر رہے ہیں، جیسے ادھر سے ہوا آپ بتایا جا رہا نہیں جی یہ کوئی وہ چیز نہیں ہے، تو پھر ان کے سوالوں کے جواب دے دیں کہ شوٹر ایک سے زائد تھے تو وہ کیسے تھے، کیوں تھے، اس سے سارا کچھ کیوں ہوا، سب مان جائیں گے۔ اب ذرا ایک اور خبر لے لیجئے، تو اس ملک کے اندر ہر کسی کی توہین ہو جاتی ہے، اگر توہین نہیں ہوتی تو جمہور کی نہیں ہوتی، توہین نہیں ہوتی تو دستور کی نہیں ہوتی۔ اب جناب یاری الیکشن کمیشن نے عمران خان کو، اسد عمر اور فواز صاحب کو جو توہین الیکشن کمیشن کا نوٹس کیا ہوا تھا، انہوں نے مختلف عدالتوں سے رجوع کیا ہوا تھا، تو انہوں نے سپریم کورٹ سے استدعا کی کہ آپ مہربانی کریں یہ ہائی کورٹ نے حکم امتناع کیے میں ان کو خارج کریں، تو اس پہ اب ایک سپریم کورٹ اپنا توہین عدالت کا کیس چلا رہی ہے، اب جناب انہوں نے الیکشن کمیشن کا جو توہین الیکشن کمیشن کا کیس ہے اس کو ٹیک اپ کر لیا، اور 15 نومبر کو کیس کی سماعت مقرر کر دی گئی ہے، اور آج ہی تعینات ہونے والے جسٹس اطہر من اللہ صاحب جو ہیں وہ بھی بینچ کا حصہ ہوں گے، جسٹس شاہ اے ملک صاحبہ ہوں گی، اور اس کے بعد جسٹس عمر عطا بندیال خود اس 3 رکنی بینچ کا ہوں گے۔ تو چلیں اس پہ بھی طے ہو جائے گا کہ آئندہ الیکشن کمیشن بھی اپنے آپ کو عدالت کے طور پہ بیہیو کر سکتا ہے، کیا اس کی توہین بھی ہو سکتی ہے، یا یہ معاملہ صرف ہم عدالتوں تک ہی رہنے دیں، ہر کسی کو یہ اختیار جو ہے وہ نہ دے دیا جائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔